मैं इस सारी जजमेंट को तीन कॉन्टेक्स्ट के अंदर देखता हूँ। एक इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि क्या पाकिस्तान की पार्लियामेंट जो है वो आर्टिकल 191 के नीचे लेजिस्लेशन कर सकती है या नहीं कर सकती है, चूँकि वहाँ पे लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ। और वो जो डिबेट थी आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ख़त्म कर दी और पार्लियामेंट की कॉम्पिटेंसी को या सॉवरेनिटी ऑफ पार्लियामेंट को माना। दूसरा जो इसके अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि क्या पाकिस्तान का जो सेपरेशन ऑफ पावर का सिस्टम है, जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का है, या इंट्रूजन इन द इंडिपेंडेंस जुडिशरी वो है या नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने आज उस कॉन्सेप्ट को भी रद्द कर दिया कि ना इससे इंट्रूजन ऑफ जुडिशरी है, ना सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट है। तीसरा इस चीज़ के अंदर ये आया कि जो आर्टिकल 184(3) की ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है, क्या उसको रेगुलेट किया जाना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये वो सारी चीज़ें थीं जो आप इसकी हिस्ट्री अगर देते तो 73 से लेके 93 तक आपको 184(3) का कोई केस नज़र नहीं आएगा, एक आध नज़र आएगा, और वो भी बड़ा स्पेसिफिक आएगा जिसके अंदर जो हमारे फंडामेंटल राइट्स पार्ट 1 और पार्ट 2 के अंदर जिक्र है, उसके बाद आएगा। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट केस आया था दर्शन मसीह का, जिसके अंदर पाकिस्तान के अंदर जो लेबर बॉन्डेड थी उसके ऊपर जजमेंट्स आई, और फिर ये सिलसिला चलता चलता जब चीफ जस्टिस अफजलुल्लाह साहब आए तो उस दौर के अंदर ये चीज़ें ज़्यादा बढ़ी और इसको जो है क्लाइमेक्स के अंदर लेके गए फॉर्मर चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब। और आपने देखा कि किस किस तरह के सो मोटो लिए गए, और वहीं से एक कंट्रोवर्सी ये आई कि क्या पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को फ्रीक्वेंटली आर्टिकल 184(3) के अंदर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। चूँकि उस वक्त वो सारी चीज़ें इस हॉकिश स्पीड के अंदर चल रही थी, तो ना पाकिस्तान की बार एसोसिएशंस की, बार काउंसिल्स की, जस्टिस सेक्टर की, पॉलिटिकल पार्टीज़ की, और ना ही हमारी पार्लियामेंट ने डेयर किया कि इन चीज़ों को एड्रेस कर सके। और ना ही सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब भी कोई चीफ जस्टिस बैठता है वो भी अपनी अथॉरिटी चाहता है कि मैं ही सारी चीज़ को चलाऊं, और मैं उसके अंदर जो दो इंपॉर्टेंट इख्तियार है बेंच के कॉन्स्टिट्यूट करने का या 184(3) का, उसका जिस तरह इस्तेमाल हुआ वो आपके मुल्क के अंदर पिछले एक साल के अंदर एक क्लाइमेक्स के तौर पे अंदर आया कि पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर अनप्रेसिडेंटेड जो है वो पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के ऊपर और पाकिस्तान के स्पेशली चीफ जस्टिस के ऊपर आया। इसको जब पार्लियामेंट ने एड्रेस करने की कोशिश की तो उसके ऊपर आपकी एक डिबेट आई और प्रॉस्पेक्टिवली 8 जजेस ने 13 अप्रैल को उसको सस्पेंड कर दिया। और वो जो एक कानून था जो पार्लियामेंट ने पास किया था जॉइंट सेशन के अंदर, जिसको 17 तारीख तक उसने इन्फोर्समेंट के अंदर जाना था, उसको उन्होंने रोक दिया। और फिर उसके बाद एक 3 तारीख को उसकी हेयरिंग हुई मई को, और उसके बाद वो केस लगा ही नहीं। और फिर जब ये चीफ जस्टिस आए तो इन्होंने इससे पहले भी एक लेटर चीफ जस्टिस को लिखा था कि आप इसको रिजॉल्व कर। अब इसमें मैं उस पर आता हूँ जो आपका सेक्शन 5 का एक हमने बात की हुई है। सेक्शन 5 का जो रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट था वो सिर्फ उस सूरत के अंदर था कि अगर आपकी 184(3) का एक केस आपके खिलाफ हुआ है और आपने आर्टिकल 188 की जो रेमेडी है रिव्यू की, आपने उसको अवेल नहीं किया। अगर आपने उसको अवेल कर लिया आर्टिकल 188 की रेमेडी को, तो इस लॉ का रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं था। मीनिंग देयर बाय कि इस लॉ की एप्लीकेशन जो थी वो आपकी स्टार्ट होनी थी अप्रैल 17 से लेके जब इसने इफेक्ट होना था। उसके बाद अगर आर्टिकल 184(3) के नीचे जो फैसले आए हैं तो उसके ऊपर इसका अप्लाई होना था, चूंकि उसके बाद इस चीज़ का आपने फैसला किया। लेकिन चूंकि एक कन्फ्यूजन था, उसको सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने 8-7 ये भी क्लियर कर दिया कि जी इसका इतलाक जो है वो उस डेट से होगा जिस डेट से ये लॉ जो एनफोर्समेंट है, और यही उस लॉ की स्पिरिट थी जिसको हमने एक थोड़ा सा एक्सटेंड करने की कोशिश की। दूसरा इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ आई है वो ये आई है कि क्या इस मुल्क के अंदर जो एक्सेप्टेबिलिटी ऑफ द लेजिस्लेशन है उसकी क्या, चूंकि आपने देखा है कि इस माह के अंदर 2 बड़े फैसले आए हैं। एक पिछला फैसला जो आया था वो जाते जाते चीफ जस्टिस ने जो 16 सितंबर को दिया था वो नैब की अमेंडमेंट्स थी, जिसके ऊपर उन्होंने फैसला दिया कि ये सर्टेन फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन है। और ये वो फैसला आया जिसके अंदर ये आया कि अगर आपकी आर्टिकल 184(3) की पिटीशन आई हैं तो कौन से ऐसे फंडामेंटल राइट्स हैं जो मुतासिर हुए हैं। और इस पूरे केस के अंदर कोई भी पिटीशनर जो था वो ये नहीं बता सका था कि कौन सा फंडामेंटल राइट्स है। लेकिन चूंकि मामला सुप्रीम कोर्ट के अंदर था और हम एक इंट्रूजन या सेपरेशन ऑफ पावर की बात कर रहे थे, तो बहुत अच्छा फैसला चीफ जस्टिस ने किया कि एक फुल कोर्ट बिठाया, सारे जजेस उसके अंदर बैठे। अब पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया है कि ये लॉ भी ठीक है, लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंसी भी है, और सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है उसके पास अनब्रिडल्ड डिस्क्रिशन नहीं आनी चाहिए, उसको रेगुलेट
ریگولیٹ ہونا چاہیے, اور اس کا ایفیکٹ یہ آئے گا جہاں کے اوپر پاکستان کا جو سپریم کورٹ ہے وہ ریگولیٹ آئے گا, اس کے اندر پاکستان کے سپریم کورٹ یا چیف جسٹس کے اوپر جو ہے وہ کرٹیسزم بھی کم آئے گا. اور ایک لاسٹ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ جو چیز تھی یہ سپریم کورٹ کی چیز کو جو ہے انلارج کر رہی تھی. پہلے یہ تھا کہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس جو تھا اس کو پاور دی گئی تھی 1980 کے رولز کے اندر اس کے بردر ججز نے, لیکن یہ کوئی کانسٹیٹیوشن کے اندر نہیں تھا کہ جو سپرا پرسن ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے. لیکن جب پارلیمنٹ نے اس چیز کو دیکھا, بار ایسوسی ایشن نے دیکھا اور ہماری سپریم کورٹ نے ایڈریس نہیں کیا, تو میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں تھا کہ ان چیزوں کو اڈاپٹ کرتے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آئندہ جو ہے پاکستان کی جوڈیشل سپریم کورٹ کی ہسٹری کے اندر ایک نئی ٹرینڈ اور ایک نئی چیز کا آغاز ہونے والا ہے. اچھا احسان صاحب, اس کے بعد یہ بڑا نقطہ اٹھتا ہے کہ کس کا فائدہ کس کا نقصان ہوگا اور کہاں تک یہ جو ہم بات کر رہے ہیں اس سے بہتری آ سکے گی, کیونکہ ابھی آپ نے ایک دلچسپ سٹیٹمنٹ دی کہ سوورینٹی آف دا پارلیمنٹ اس سے ہوئی ہے, لیکن کیا یہ نہیں کہا جا سکتا کہ سوورینٹی آف پارلیمنٹ لیکن پارشل, کیونکہ اگر ماضی سے اپیل کا حق نہیں ہے تو پھر اس میں بہت سی چیزیں ہیں جو آ جاتی ہیں. 184(3) جیسے حسن رضا پاشا صاحب نے بھی بہت سی ایگزامپلز دیں, ماضی میں بہت گلے شکوے ہیں, بہت سے ایسے کیسز ہیں جن کے اوپر سوالیہ نشانات ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں بہتر ہوتا اگر ان کو بھی ایڈریس کر لیا جاتا؟ نہیں, دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ اگر ایک پروسیس کو کانسٹیٹیوشن کو فالو کر لیں تو پھر آپ اس کو انڈو نہیں کر سکتے. اگر آپ پارلیمنٹ کا 188 کی جو چیز تھی اس کو اگر آپ چھیڑتے تو پھر آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے تھی, اور سمپل میجورٹی سے یہ پارلیمنٹ بات پاس نہیں کر سکتی تھی. تو صرف بات اس حد تک رکھی گئی کہ آرٹیکل 184(3) کے جو نیچے فیصلہ آیا ہے اگر اس کا ریویو جو ہے وہ ڈیسائیڈ نہیں ہوا تو اس کے اندر یہ ہے کہ آپ اس کو 184(3) کی ایز رائٹ آف اپیل جو ہے وہ سیکشن 5 کے اندر دیکھ لیں, اور اس کو سپریم کورٹ نے کلیریفائی کیا. ہاں, دوسری جو چیزیں ہیں جن کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے وہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ جب ہمارا کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے کہ آپ کو 184(3) کے ذریعے دو چیزیں آپ کو ضروری ہیں, ایک وہ پبلک انٹرسٹ ہو اور دوسرا انفورسمنٹ آف فنڈامنٹل رائٹس ہو. لیکن پرابلم یہاں پہ آ گئی اس ملک کے اندر کہ ہم نے پولیٹیکل کوسچنز کو جو ہے وہ 184(3) کے اندر ایڈریس کرنے کی کوشش کی. ہم نے اپنے پرائم منسٹرز کو گھر بھجوایا, ہم نے اپنے پارلیمنٹ کی جو لیجسلیشن تھی اس کو سٹرائک ڈاؤن کیا, اور اس کے بعد یہ ہے کہ ہم نے اپنی مرضی کے مطابق جن کیسز کو ٹیک اپ کرنا تھا آن دا نیم آف دا پبلک انٹرسٹ وہ ہم نے ٹیک اپ کیے, اور اس چیز کو پارلیمنٹ نے ایڈریس باوجود اس چیز کے کہ سارا ملک اور ساری بار ایسوسی ایشن ایسی تھیں, لیکن ہماری جو سپریم کورٹ کی ایک ہاکش اپروچ تھی اس کے آگے. احسان صاحب, اب آپ نے دوسرا بڑا دلچسپ نقطہ چھیڑ دیا, اب اس کے اوپر ذرا کوئکلی راؤنڈ کر لیتے ہیں کیونکہ سبھی کے ذہنوں میں یہ سوال ہے کہ یہ جو اب ماضی سے اپیل کا حق نہیں ہے, کیا اس سے اسپیسیفکلی نواز شریف, جہانگیر ترین کے کیسز افیکٹ ہوں گے یا پھر ان کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوگا؟ آپ کی قانونی رائے کیا ہے مختصراً پلیز؟ نہیں, وہ تو بالکل نہیں آئے گا نا, چونکہ جہانگیر ترین کا بھی اور میاں صاحب کے دونوں کیسز جو ہیں وہ 188 کے اندر ریویو ڈیسائیڈ کر چکا ہے, اور جب سپریم کورٹ ریویو کو ڈیسائیڈ کر دے تو اٹ از اے پاسڈ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن, تو لہٰذا 184(3) کا لائیو ایشو کوئی نہیں ہے اور ان دونوں کو ایڈوانٹیج نہیں ہے, اور یہ غلط طور پہ اس کو پرسیپشن دی گئی تھی کہ یہ پرسن اسپیسیفک لیجسلیشن ہے.